साइम अयूब 9 लुक शॉट से रखेंगे भरम। बाबर आजम की क्लासिक कवर ड्राइव टीम को देगी जीत का ट्रैक। कप्तान शाहीन अफरीदी अपने तेज इन स्विंग से बनेगा तूफान। फहीम और मोहम्मद नवाज डबल डोज से डालेंगे टीम में जान। नसीम शाह तीखी गेंदबाजी से लेंगे मेहमान बैटर्स का इम्तिहान। बाबर आजम की फॉर्म में वापसी ने कप्तान और शायकीन की उम्मीदें बढ़ा दी। फैसलाबाद में 17 साल बाद इंटरनेशनल क्रिकेट की वापसी पर इकबाल स्टेडियम में बड़ा मेला सजने को तैयार। फैसलाबादियों के तवील इंतजार की घड़ियां खात्मे के बिल्कुल करीब। शायकीन क्रिकेट पुरजोश। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान वनडे सीरीज का कल से आगाज। 2 मैच 6 और 8 नवंबर को खेले जाएंगे। 2 टेस्ट मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज 1-1 से बराबर रही थी। 3 T20 मैचेस की सीरीज में पाकिस्तान ने 2-1 से फतह समेटी। T20 सीरीज जीतने के बाद शाहीनों का मोराल बुलंद। शाहीन 11 की प्रोटीज को वनडे सीरीज में भी जेर करने की तैयारियां। बैटर्स महारतें और बॉलर्स टेक्निक्स बेहतर बनाने में मसरूफ। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम का इकबाल स्टेडियम में भरपूर ट्रेनिंग सेशन। कप्तान शाहीन अफरीदी, बाबर आजम, फखर जमान और दीगर खिलाड़ियों की शिरकत। सत्रह साल बाद 3 इंटरनेशनल मैच फैसलाबाद के लिए बड़ा एजाज करार। शहर में आलमी क्रिकेट की वापसी पर ताजरों का जोशो जज्बा उरूज पर पहुंच गया। चेयरमैन पीसीबी का शुक्रिया। ताजरों की मोहसिन नकवी के हक में नारेबाजी। कहते हैं हुकूमती और मोहसिन नकवी की काविशों से फैसलाबाद में क्रिकेट की बहाली हुई। हमारी फैसलाबाद की पूरी ताजर बरादरी, पूरी अवाम, पूरे दुकानदार, पूरे गरीब लोग बहुत खुश हैं कि आज 17 साल के बाद हमारी इंटरनेशनल जो क्रिकेट टीम है वो आज फैसलाबाद आ रही है। इस खुशी पर अपने चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं। फैसलाबादी कुड़ियां अपने शहर में क्रिकेट की वापसी पर खुशी से निहाल। पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका के मैच देखने के लिए पुरजोश। कहती हैं साउथ अफ्रीका की टीम को हमारे शहर में खुश आमदी। पाकिस्तानी टीम से उम्मीदें वाबस्ता हैं। 17 साल बाद यहाँ टीम आई है और कल टीम पहुँच भी गई है। ये पाकिस्तान के लिए अपने आप में एजाज़ है और स्पेशली फैसलाबाद के लिए कि यहाँ इतनी देर बाद एक टीम आई है और हमें खुशी है कि हमें होस्ट करने का उनको मौका मिला। जरूर जाऊंगी मैच को देखने के लिए और पाकिस्तान यानी कि 17 साल बाद ये मौका मिल रहा है कि जिंदाबाद, और 17 साल बाद मौका मिल रहा है फैसलाबाद को कि वो जो है वो यानी कि अपने दिखाए और ज़्यादा से ज़्यादा क्रिकेट को प्रमोट करे। चिन्योट के तुलबा ने बाबर आजम से उम्मीदें बांध ली। गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज के तुलबा वनडे सीरीज के लिए पुरजोश। कहते हैं स्टेडियम ना सही घर टीवी पर मैच देखेंगे। हम पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को सपोर्ट करेंगे। फैसलाबाद में कल से पाक अफ्रीका वनडे सीरीज का आगाज। महकमे सेहत भी हर तरह की सूरत हाल से निपटने के लिए अलर्ट। अस्पताल 1 के 40 डॉक्टर्स की खिदमात FIC के सपोर्ट। सर्जिकल यूनिट 1, 2, 3 और न्यूरो सर्जरी वार्ड के डॉक्टर शामिल। डॉक्टर्स 9 नवंबर तक 3 शिफ्टों में 24 घंटे के लिए मयस्सर होंगे। फैसलाबाद समेत पंजाब भर की फजा बदस्तूर आलूदा। स्मोक ने शिद्दत इख्तियार करना शुरू कर दी। एयर क्वालिटी इंडेक्स खतरनाक हदों को छूने लगा। फैसलाबाद में फजाई आलूदगी की शरह 179 पॉइंट्स पर आ गई। झंग, चिन्योट और टोबा टेस्टिंग में भी स्मोक वबाले जान बन गई। टीबी माहिरीन का शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा। फैसलाबाद में स्मोक के असरात शहरियों को मुतासिर करने लगे। महकमा हेल्थ एंड पॉपुलेशन के मुताबिक 10 रोज के दौरान जिले भर में सांस के 15,000 मरीज रिपोर्ट, जबकि 160 मरीज आंखों के मर्ज में मुब्तला हुए। स्मोक पर कंट्रोल के लिए फैसलाबाद का कारोबारी तबका भी हुकूमत का हम आवाज। बड़े मैन्युफैक्चरर्स का स्मोक के खात्मे के लिए हुकूमत के साथ मुकम्मल ताउन का अज़्म। डायरेक्टर शहजाद पंप्स बाबर शहजाद कहते हैं सरहदी शहर बदतरीन फजाई आलूदगी की जद में है। सनतकार हुकूमत के साथ खड़े हैं। एनवायरमेंट डिपार्टमेंट ने झंग, चिन्योट और टोबा टेक्सिंग को लावारिस छोड़ दिया। सरकार ने झंग में आलूदगी मापने के लिए एयर पॉइंटर तो नस्ब कर दिया मगर फाल ना हो सका।
انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ نے ضروری مشینری ہی فراہم نہ کی، ٹوبہ اور چنیوٹ میں فضائی آلودگی جانچنے کا کوئی پیمانہ ہی نصب نہ ہو سکا۔ فیصل آباد کے 5 حلقوں میں 23 نومبر کو ضمنی الیکشن، امیدواروں کے کاغذات نامزدگی واپس لینے کا آج آخری دن۔ سابق ایم پی شکیل شاہد کا NA 104 سے کاغذات نامزدگی واپس لینے کا اعلان۔ پیپلز پارٹی کے بشارت رندھاوا نے بھی NA 104 سے کاغذات نامزدگی واپس لے لیے۔ NA 96 جڑاوالا سے نون لیگ کے لیے بڑی کامیابی۔ سابق ایم پی ملک شاہد ایوان نے طلال چودھری کے بھائی بلال بدر کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کی شاہد ایوان کے گھر آمد، کہا ترقیاتی اسکیموں کا وعدہ پورا ہوگا، راستے کی کمی کوتاہی کا گلہ بھی دور ہو جائے گا۔ مسلم لیگ نون NA 104 کے ضمنی الیکشن میں کامیابی کے لیے متحرک۔ لیگی رہنما عمر اسرار خان کہتے ہیں، راجہ دانیال احمد کی انتخابی مہم سب سے بہتر ہے، ضمنی الیکشن میں بھرپور کامیابی حاصل کریں گے۔ NA 104 میں لیگی امیدوار راجہ دانیال احمد کو بڑی کامیابی مل گئی۔ صاحبزادہ پیر فیضل رسول رضوی کا راجہ دانیال کی حمایت کا اعلان۔ منصور آباد 66 فٹا بازار میں چودھری احمد گجر کے ڈیرے پر مسلم لیگ نون کے دفتر کا بھی افتتاح کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب میں راجہ دانیال احمد خان، سابق اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض احمد خان، لیگی رہنما رانا علی عباس خان اور عمر اسرار منی خان شریک ہوئے۔ حکومت پنجاب نے روٹی کی قیمت 14 روپے مقرر کر دی۔ رول ملز کو سرکاری گندم 3000 روپے من فراہم ہوگی۔ صرف فال فلور ملز کو ہی سرکاری کوٹے کے تحت گندم ملے گی۔ 20 کلو آٹے کا تھیلا 1810 اور 10 کلو آٹے کا تھیلا 905 روپے میں دستیاب ہوگا۔ ٹیکس سے بچنے کے لیے آمدن زرعی ڈکلیئر کرنے والوں کی چھان بین شروع۔ FBI نے زرعی انکم ٹیکس ادائیگی کا ریکارڈ مانگ لیا، نوٹس جاری۔ ادائیگیوں کا موازنہ زرعی انکم ٹیکس کے ساتھ ہوگا۔ FBI ریکارڈ نہ دینے والوں پر اپنے حساب سے ٹیکس لگائے گا۔ فیصل آباد میں گرین بسوں کے سٹاپ پر شیلٹر کی تنصیب کا فیصلہ، 5 کروڑ 69 لاکھ روپے لاگت آئے گی۔ چیف میونسپل آفیسر فیصل آباد نے ٹینڈر جاری کر دیے۔ ٹوبہ ٹیکسیم نے ون وے روڈ کی تعمیر کا کام ہنگامی بنیادوں پر جاری۔ لاری اڈے کے قریب بھی سڑک کی کھدائی شروع۔ اسٹیشن کو جانے والی سڑک تعمیر کے باعث بند، ٹریفک کی روانی متاثر ہونے لگی۔ واسا فیصل آباد میں فنڈز کی کمی یا افسران کی غفلت، لاکھوں روپے مالیت کی گاڑیاں اور اکلوتی ایمبولینس کھڑی کھڑی کباڑ بن گئی۔ واسا ہیڈ آفس میں 3 سال سے کھڑی 4 گاڑیاں تباہ۔ واسا ایسٹرن اور ویسٹرن پارکنگ ایریا میں بھی ناکارہ گاڑیاں موجود۔ فیسکو کے 57 لاکھ صارفین کا ریکارڈ اپ ڈیٹ کرنے کا فیصلہ، فیسکو نے تمام سرکلز کو 5 روز کا وقت دے دیا۔ صارفین کو نئے ID کارڈ اور موبائل نمبر ریڈنگ سٹاف کو دینے کی ہدایات۔ فیسکو نئے میٹرز کی بلنگ کا عمل سست روی کا شکار، 7000 سے زیادہ نئے کنیکشنز کے بل جاری نہ ہو سکے۔ نئے میٹرز کے بلوں کے لیے صارفین خار ہو کر رہ گئے۔ وابڈہ انتظامیہ چنیوٹ کی مبینہ غفلت، بجلی کی ہائی وولٹیج تاریں سروں پر منڈلانے لگیں۔ محلہ گڑھا میں شہری خوف کے سائے میں رہنے پر مجبور، گلی سے گزرنا بھی محال، تاریں سر سے ٹکرانے لگیں۔ فیصل آباد کی گلستان کالونی کا سلطانیہ پارک تباہی کا شکار، پارک سے گھاس کا نام و نشان تک ختم، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، پارک میں لگے جھولے بھی ناکارہ ہونے لگے۔ نورپور مین بازار کی سڑک عرصہ دراز سے خستہ حال، تاجر گرد آلود ماحول میں کام کرنے پر مجبور، شہریوں کو بھی گزرنے میں مشکلات کا سامنا، تاجروں نے سڑک بنانے کا مطالبہ کر دیا۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد کا ٹریفک قوانین کی آگاہی اور نفاذ کا پروگرام، طلباء کے لیے اسکولوں میں ڈسپلن کمیٹیاں فعال کی جائیں گی، کمیٹیاں اسکولوں کے اندر اور باہر ٹریفک قوانین کی پابندی کو یقینی بنائیں گی۔